अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अच्छा, तो भागम भाग चल रही थी क्योंकि हम लोग स्टेशन जा रहे थे। पाकिस्तान से भारत बस एक ही बस जाती थी। घर से निकलते निकलते हमें काफ़ी टाइम लग गया। अब्बा के एक बहुत अच्छे दोस्त लखनऊ में रहते थे और उन्होंने हमें अपनी बेटी की शादी पर बुलावा दिया था। पहले तो अम्मा ने साफ इनकार कर दिया, हम नहीं जाएंगे। अब्बा ने कहा उन्होंने बहुत मोहब्बत से बुलाया है, चलते हैं, इसी बहाने इंडिया भी घूम लेंगे। वो कहने लगी पता नहीं क्यों मेरा जी बहुत घबराता है, और जब भी मेरा जी घबराता है कोई ना कोई गड़बड़ जरूर होती है। मेरी माँ का अपना ही फलसफा था। अब्बा ने कहा मैं तो जरूर जाऊंगा, तुम लोग अच्छी तरह सोच लो, ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। बहरहाल ना ना करते भी हमारी पूरी फैमिली शादी पे जाने के लिए तैयार हो गई। बल्कि फैमिली में था ही कौन, अम्मा अब्बा और मैं और मेरा छोटा भाई। छोटा भाई भी मुझसे तकरीबन 7-8 साल छोटा ही था। मैं 21 साल की थी और वो 13 साल का होगा। अब्बा ने अपने किसी जानने वाले से टिकटें ली थी। जब हम ट्रेन में पहुंचे तो पता चला कि कोई टिकट किसी केबिन में है और कोई किसी में। ये देखकर अम्मा का जी जल के खाक हो गया। कहने लगी मंजूर साहब, ये आपने क्या किया? वो कहने लगा मुझे अंदाजा ही नहीं हुआ, मैंने तुझसे कहा था कि एक ही केबिन में सारी टिकट लेना। बहरहाल अब्बू ने अम्मी और मुझे एक टेबल पर बैठाया जहाँ 2-3 खवातीन थी और 2-3 मर्द थे, लेकिन हिंदू फैमिली लग रहे थे। मैं बड़ा घबरा रही थी, लेकिन मेरा भाई जिद करने लगा अम्मा के साथ मैं बैठूंगा। अब्बा ने उसे घिरका भी, डांटा भी, लेकिन कहने लगा नहीं, जहाँ अम्मा बैठेंगी मैं वहीं बैठूंगा। ओके, मैंने कहा ठीक है, आप इसे यहाँ बिठा लें और मैं आपके साथ बैठ जाती हूँ। जहाँ पर हम लोग बैठने लगे, अब्बा ने उस वक्त सीट नंबर देखा। अब्बा की सबसे ऊपर वाली बर्थ थी और मेरी सबसे नीचे वाली। अब्बा कहने लगे हाँ यही है, तुम बैठ जाओ। उस वक्त बाकी के मुसाफिर नहीं आए थे। अब्बा कहने लगे पूरी रात तुम्हारी माँ ने सुकून से सोने नहीं दिया, उस कम वक्त की कभी तैयारी ही नहीं पूरी होती थी। पैकिंग कम कर करके मैं थक गया। शादी के पहनने वाले कपड़ों का अलग अटैची, नॉर्मल पहनने वाले अलग अटैची। तौबा है भाई। ये कहते हुए अब्बा ने जोरदार अंगड़ाई ली और ऊपर वाली बर्थ पर जाके लेट गया। ट्रेन को चलने में अभी 10 मिनट बाकी थे। मैं भी नीचे बैठ गई, जाके दिल में दुआ करने लगी कि अल्लाह करे इस केबिन में कोई भी मुसाफिर ना चढ़े। अम्मा और छोटे भाई को भी हम यहीं बुला लेंगे, जो कि 2-3 केबिन छोड़ के बैठे थे। लेकिन कुछ ही देर बाद एक सिख फैमिली दौड़ती भागती ट्रेन में चढ़ गई। 3 सिख नौजवान लड़के मेरे सामने वाली सीट पर जाके बैठ गए। मैं थोड़ा सा घबराई क्योंकि अब्बा तो ऊपर वाली बर्थ पर सो चुके थे। उनके साथ एक सिख भी था जिसने लड़कों को कहा चलो जी सामान रखो। वो 4 मर्द थे और मैं अकेली लड़की। मैं तो फौरन से खड़ी हो गई क्योंकि बहुत उलझन का शिकार हो रही थी। मुझे अपने भाई पर भी गुस्सा आ रहा था। क्या था जो वो यहाँ आके बैठ जाता? कम से कम जहाँ मेरी अम्मा बैठी थी वहाँ खवातीन तो थी। लेकिन अब्बा ने मुझे कहा देखो अपनी सीट ना छोड़ना वरना बहुत मुश्किल पेश आएगी। मैं क्या करती? वो तीनों लड़के अपने मुंह को बल दिए मुझे ही देखे जा रहे थे। फिर एक लड़के ने दूसरे लड़के को कोनी मार के कहा हे, लड़की तो बड़ी सोनी मुटियार है। दूसरा कहने लगा रब दी सो सफर बड़ा वधिया कटेगा। उन चारों की बात सुनकर मुझे गुस्सा आने लगा। मैंने सोचा अम्मा के पास चल जाऊं, लेकिन जैसे ही मैं केबिन से बाहर निकलने लगी 3-4 गुजराती औरतें मेरी सीट पर आकर बैठ गई। मेरे कदम वहीं रुक गए। मैंने सोचा ये ना हो अम्मा के चक्कर में मेरी ये सीट भी हाथ से जाए। मैं जैसे ही खिड़की के पास बैठने लगी, फौरन से एक लड़की खिड़की के पास बैठ गई। कुछ अजीब किस्म के लोग थे। नाक में 2-2 बालियां पहनी थी, पूरे कान में कोई 10 सुराख होंगे जिसमें उन लोगों ने छोटी छोटी बालियां पहन रखी। रंगत सांवली थी और माथे पे बिंदिया और सिंदूर भी लगा रखा था। साड़ियां नीले पीले लाल रंग की पहन रखी थी। आखिर में बैठ गई। मैंने कहा देखें ये जगह मेरी है। वो दोनों हाथ जोड़े मुझे कहने लगी नमस्ते। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने कहा ये मेरी जगह है। वो थोड़ा सा पीछे हट गई। मैं वहां बैठ गई। उन तीनों सिख नौजवानों ने उस लड़कियों को बड़ी नागवारी से देखा। फिर अपने टिकटों पर सीट नंबर देखने लगे। कहने लगे गल सुनो जी। मैंने कहा आपने मुझे कहा? कहने लगा आहो आहो तानू ही क्या, तुम्हारा सीट नंबर क्या है जी? मैंने टिकट देखकर उनको नंबर बता दिया, अपने अब्बा का भी। कहने लगे इस हिसाब से तो सीटें सारी पूरी हैं।
یہ لڑکیاں یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ میں نے کہا مجھے نہیں پتا۔ ان میں سے ایک سکھ جو ادھیڑ عمر شخص تھا، انہوں نے وہاں بیٹھی خاتون سے کہا، بہن جی تہاڈی جگہ نہیں ہے، ٹکٹ دے حساب نال ساری سیٹاں پوریاں نے۔ لیکن وہ اٹھنے کو تیار ہی نہ تھی۔ ان سے ٹکٹ مانگی تو ان کے پاس ٹکٹ بھی نہیں تھی۔ میں نے دیکھا کہ ایک عجیب سا ماحول بن گیا، آپس میں بحث شروع ہو گئی۔ وہ عورتیں تو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جب بھی وہ سکھ شخص انہیں کہتا کہ اپنے ٹکٹ دکھائیں تو وہ کہنے لگی، ہم کیوں دکھائیں؟ تم ہمارے باپ لگتے ہو کہ ہم تمہیں دکھائیں؟ وہ شخص کہنے لگا، او پتر جی تسی کلے آئے ہو؟ میں رونے لگی۔ میں نے کہا نہیں۔ تو کہنے لگا تھوڑے نال کون ہے؟ میں نے کہا میری امی ہے، بھائی 3 کیبل چھوڑ کر بیٹھے لگے۔ کہنے لگا اور تھوڑے ابا جی؟ میں نے اوپر والی برڈ پر اشارہ کیا۔ وہ میرے باپ کو سویا ہوا دیکھ کر تعجب کا اظہار کرنے لگا۔ کہنے لگا رب کی شان ہے جی، تہاڈے پیو تے وارث صدقے جان نو جی کردا ہے، کڑی ایتھے روندی پئی ہے تے ابا جی اوتے سوئے پئے نے۔ پھر وہ شخص کھڑا ہوا اور میرے باپ کے خراٹے جاری تھے۔ اس نے پیر سے ہلایا۔ ابا ہڑبڑا کر اٹھے۔ کہنے لگا، اے تھی رانی تہاڈی ہے؟ ابا نے آنکھیں مسل کر مجھے دیکھا۔ میں رو رہی تھی، دوپٹے سے اپنے آنسو بار بار صاف کر رہی تھی۔ ابا کہنے لگے، ہاں میری ہے، کیوں کیا ہوا؟ کہنے لگے بزرگوں نیچے اترو۔ ابا نیچے اتر گئے۔ پھر ٹکٹ چیکر کو بلایا گیا اور بڑی مشکل سے وہ عورتیں وہاں سے نکلی۔ پھر وہی پریشانی کہ لڑکوں کے ساتھ میں سفر کیسے کر سکتی تھی۔ میں نے ابا سے کہا کہ آپ فواد سے کہیں کہ یہاں کے بیٹھ جائے، میں اماں کے ساتھ بیٹھنا چاہتی ہوں۔ لیکن وہ فواد ہی کیا جو مان جائے۔ اس کا رونا دھونا شروع ہو گیا۔ ابا پھر واپس آ گئے۔ کہنے لگا وہ تو نہیں مان رہا۔ میں نے کہا ابا آپ کو سوچ سمجھ کے ٹکٹ لینی چاہیے تھی، ایک ہی کیبن میں ساری ٹکٹیں لینی چاہیے تھی نا۔ ابا کہنے لگے مجھے کیا پتا تھا میرے ساتھ ایسی دھوکے بازی کر دے گا وہ۔ بہرحال مجھے اپنی ہی جگہ پر بیٹھنا پڑا۔ ہاں یہ ہوا کہ ابا میرے برابر میں بیٹھ گئے۔ پھر ابا کی اس شخص کے بات چیت شروع ہو گئی۔ وہ لوگ لکھنؤ کے رہنے والے تھے لیکن تھے سکھ۔ ان میں سے ایک شخص نوجوان ٹکٹکی باندھے بس مجھے ہی دیکھے جا رہا تھا اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اپنا چہرہ چھپا لوں۔ یہ بھی کوئی بات ہے، خواہ دیکھے جا رہا تھا۔ بہرحال کچھ دیر بعد ابا نے کھانے کا شور شروع کر دیا۔ آدھا کھانا میں نے اپنے پاس رکھا اور آدھا امی کے پاس تھا۔ میں نے ٹفن کھول کے ابا کے سامنے رکھ دیا۔ اب چاروں باپ بیٹوں کی نظریں ہمارے کھانے پر تھی اور ایسے تو میں کھا ہی نہیں سکتی تھی۔ ابا جی تو صبر ہی نہیں کر رہے تھے۔ ابا نے بس یوں ہی کہہ دیا، سکھ صاحب تسی بھی کھاؤ گے کھانا؟ تو وہ کہنے لگے جیسے ان کو اسی چیز کا انتظار تھا۔ کہنے لگے کیوں نہیں جی۔ ابا نے ایک پلیٹ میں سالن ڈالا اور روٹی بھی پکڑا دی۔ چاروں باپ بیٹے کھانا کھانے میں مصروف ہو گئے۔ وہ نوجوان کھانا کھانے کے دوران مجھے دیکھ رہا تھا اور یوں مسکرا تھا جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ رات کے 12 بجے تک میرے ابا کی اس سکھ سے مذاکرات چلتے رہے، کبھی سیاست پر بات، کبھی پاکستان پہ، کبھی ہندوستان پہ۔ بہرحال یہ سلسلہ رات 12 بجے تک جاری رہا اور بیٹھ کے میں تھک گئی۔ پھر میں نے ابا کو بازو سے پکڑا اور کہا ابا نیند آ رہی ہے۔ میں اوپر کی بات پر جا کے لیٹ گئی۔ وہ نوجوان دوسری طرف کی اوپر والی برتھ پہ لیٹ گیا اور مجھے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ میں نے ایک چادر لی اور اپنے پاؤں سے لے کر منہ تک اوڑھ لی، کروٹ بدل کر سو گئی۔ بہرحال صبح سویرے انڈے والے ناشتے والے شور سے آواز کھلی تھی۔ ابا اس وقت نیچے لیٹے تھے۔ مشکل سے یہ سفر تمام ہوا۔ ہم جیسے ہی لکھنؤ پہنچے تو ابا نے بھی اپنا سامان نکالا۔ پھر کہنے لگے سامان کو یہیں نکالو، پہلے میں تمہاری اماں کا سامان نیچے اتاروں اور اسے بھی اتاروں نیچے۔ بڑا مسئلہ ہے بھائی، الگ الگ، کہیں ہم، کہیں سامان، کہیں افراد۔ تم بیٹا یہیں بیٹھو، ٹرین ابھی 10 منٹ یہیں رکی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے ابا جی۔ ان نوجوانوں نے بھی اپنے بیگ باہر نکال لیے تھے۔ ایک نوجوان نیچے اتر گیا، دوسرا نوجوان جلدی سے اپنی بیگ دینے لگے۔ یوں ان کا سامان تو باہر جا چکا تھا۔ اس کا باپ اور دونوں بھائی بھی اتر گیا لیکن وہ وہیں کھڑا تھا۔ کہنے لگا تہاڈا بیگ نیچے لا دواں؟ میں نے کہا جی نہیں، بہت شکریہ، میرے ابو اتار دیں گے۔ کہنے لگے جی بڑے سونے ہو تسی۔ میں نے اس کی بات سن کر اسے غصے سے دیکھا۔ میں نے کہا لیکن آپ مجھے بالکل نہیں اچھے لگتے، اس لیے بہتر ہے آپ اپنا راستہ ناپیں۔ ابھی اسے میں یہ کہہ رہی تھی کہ ابا آ گئے۔
बुरी तरह से हाँप रहे थे। कहने लगे, बहुत वजनी बैग बना दिए तुम्हारी माँ ने, बड़ी मुश्किल से उतारे हैं। फिर अपना और मेरा सामान सीट से निकालने लगे। वो नौजवान कहने लगा, ओ चाचा जी, तुसी छड्डो सामान, मैं थल्ले उतार देना। अब्बू कहने लगे, बड़ा बड़ा शुक्रिया बेटा, उतार दो। उसने सामान पकड़ा और नीचे उतार दिया। अब्बा ने कुली लिया। लखनऊ के स्टेशन पर जब बाहर निकले, अब्बा ने एक टैक्सी वाले को पता बताया। उसने सामान रखा। मुझे हैरत जी हुई कि वो लोग भी टैक्सी में हमारे पीछे पीछे ही आ रहे थे। पता नहीं ये नौजवान पीछा कर रहा था या इनकी मंजिल भी वही थी, लेकिन मुसलसल 10 मिनट तक वो हमारे साथ साथ ही रहे। हैरत मुझे उस वक्त हुई जब हमारे ही गेट पर उन्होंने भी टैक्सी रुकवाई। जैसे ही सब लोग बाहर निकले तो वो लोग मेरे वालिद से कहने लगे, ओ तुसी मंजूर साहब दे मेहमान जे। अब्बा कहने लगे, हाँ। वो कहने लगे, ये थे हमारे पड़ोसी ने। अब्बा कहने लगे, हाँ जी, हम इन्हीं की बेटी की शादी पर आए हैं। वो बड़े खुश हुआ। कहने लगा, फिर तो आपके साथ हमारा उठना बैठना लगा रहेगा। वो नौजवान तो ऐसे खुश था जैसे उसकी दिली मुराद पूरी हो गई हो। हम मंजूर साहब के घर गए। उनकी तो उर्दू बड़ी ही खालिस थी। उनकी बेगम हमसे गले मिली। कहने लगी, हम आपके बहुत मुंतजर थे, सुबह से आप लोगों के इंतजार में पलके बिछाए बैठे थे कि कब आप लोग आएंगे। आप लोगों को यहाँ आने तक ज्यादा दिक्कत का सामना तो नहीं हुआ? हमने कहा, नहीं, हम सब खैरियत से पहुंच गए। उनकी बेटी भी मुझसे गले मिली। बड़े ही अदबो अदाब वाले लोग थे। चूड़ीदार पजामा उनके मर्दों ने पहन रखा था, सफेद कुर्ते, सर पे टोपी, और औरतों ने भी सर ढांपे हुए थे। यूं तो मंजूर साहब के सभी बच्चों की शादी हो गई थी, बस छोटी बेटी ही रह गई थी, और उसकी शादी वो बहुत धूमधाम से करना चाहते थे। इसीलिए हमें खास पाकिस्तान से कराची बुलवाया था। कई बार मंजूर अंकल तो पाकिस्तान आए थे, अपनी बीवी को भी लेकर आए थे, छोटी बेटी को भी। हमने भी उनकी काफी खातिर तवाज़ु की थी। लेकिन हिंदुस्तान आने का हमारा पहला इत्तेफाक था। खाना खाने के बाद हम लोग सो गए। लेकिन जैसे ही शाम को उठे तो आस पड़ोस के लोग उनके सहन में मौजूद थे। उनमें हिंदू, सिख, मुसलमान सब शामिल थे। हम तो यही सुनते आए थे कि वहां पर मुसलमान और गैर मुस्लिमों की आपस में नहीं बनती, लेकिन यहाँ तो सब आपस में यूं बैठे थे जैसे एक ही खानदान के लोग हों। पाकिस्तान के रहने वाले लोग भी शायद ये सोचते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान और गैर मुस्लिमों का तनाजुब अभी भी जारी है, लेकिन मंजूर साहब के घर में रहकर हमें ऐसा महसूस भी नहीं हो रहा था। सभी उनकी खुशी में शामिल थे। उनकी बेटी बैठी हुई थी और सब लड़कियां ढोल की थाप पर गाने गा रही थी। मैं भी उन्हीं के बीच में बैठी थी। कुछ देर बाद आस पड़ोस की लड़कियां भी आ गई, जिनमें हिंदू मुसलमान सब शामिल थे। ढोल बजने लगा, भंगड़े डलने लगे। उन भंगड़ों में वो नौजवान भी था। वो अभी भी बार बार मुझे मुस्कुरा मुस्कुरा के देख रहा था। मैंने नोट किया कि उसके पास मूछें थी। उसने अपने बाकी भाइयों की तरह सर में रुमाल नहीं डाला था। वो भी भंगड़ा डाल रहा था। फिर लड़के और लड़कियां इकट्ठे नाचने लगे, लेकिन मैं अपनी जगह बैठी रही। 2-3 दिन बाद मेहंदी का फंक्शन था जो बाहर टेंट लगाकर करना था, लेकिन मंजूर साहब के घर में आना जाना लगा हुआ था। फूलों के सारे शॉपर उन लोगों ने मेरे हाथ में दिए। कहने लगे, बेटा इसे स्टोर में रख दो, फैंसी प्लेटों में डाल कर ले आना। मैंने ला कर रखी। कहने लगे, ये फूल इनमें डाल देना, जैसे लड़के वाले आएंगे फिर मुश्किल नहीं होगी। मैंने कहा, जी चाचा जी। मैं ये कहकर स्टोर रूम में चली गई। स्टोर रूम का दरवाजा खुला हुआ था और वहाँ पे एक तरफ मेहंदी का पूरा सामान रखा हुआ था। मैंने वहाँ से प्लेटें उठाई और उनमें फूल भरने लगी। कुछ देर बाद वही नौजवान उस कमरे में दाखिल हुआ। उसे देखकर जैसे मेरी रंगत उड़ी थी। मैंने पीले रंग का जोड़ा पहना हुआ था। कहने लगा, ये तुसी हर वक्त गुस्सा क्यों करते रहते हो? जदो वेखो लाल पीले ही नजर आंदे हो। मैंने कहा, आपको यहाँ पे क्या करना है? कहने लगा, तुसी बड़े सोहने हो जी। मैंने कहा, देखें, मैं यहाँ सिर्फ शादी देखने आई हूँ, और आप जानते हैं ना, आपका मजहब और हमारा मजहब बिल्कुल अलग है। आप बार बार मुझे देखा ना करें, मुझे अच्छा नहीं लगता। वो कहने लगा, दिल ते किसी दा जोर नहीं चलता जी, बाकी रह गई मजहब दी गल। उसने बात यहीं तक की थी जब सनूबर की सहेलियां आ गई। सनूबर मंजूर साहब की बेटी का नाम था। मुझसे फूलों की प्लेटें लेने लगी। मैं उनके साथ ही बाहर निकल गई।
مجھے اس لڑکے سے نہ غرض تھا اور نہ ہی میں ایسے کسی مصیبت کو پالنے میں تھی۔ پتہ نہیں اسے کیا تکلیف تھی، اپنے کام سے کام کیوں نہیں رکھتا تھا۔ میں باہر گئی، میں نے تب بھی دیکھا وہ میرے ہی آگے پیچھے گھومتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ بہرحال مہندی ہو گئی اور اسی طرح شادی بھی۔ جیسے ہی ہم نے ولیمہ دیکھا تو واپسی کی ٹکٹیں بھی کروا لی تھی۔ جس دن ہم نے واپس جانا تھا اس سے ایک رات پہلے میں اپنے کمرے میں سوئی ہوئی تھی، وہ نوجوان اس کمرے میں آ گیا۔ میں تو اس کی جرأت پر حیران تھی۔ کہنے لگا میری بات سنو، بس 2 منٹ باہر سین میں آ جاؤ۔ میں نے کہا تمہارا دماغ خراب ہے، تم اس وقت میرے کمرے میں کیسے آئے؟ اگر میں شور مچا دوں تو؟ میری بات ابھی منہ میں تھی، اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھا تھا۔ کہنے لگا بس 2 منٹ کی بات کرنی ہے۔ میں اٹھ کر باہر آ گئی۔ کہنے لگا آپ مجھے اچھی لگتی ہیں، میں آپ سے محبت کرنے لگا ہوں۔ میں نے کہا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، تم جانتے ہو ایسا کچھ ممکن ہی نہیں ہو سکتا۔ کہنے لگا میں بے شک سکھ فیملی سے ہوں، لیکن یہ لوگ میرے اپنے نہیں ہیں، میں مسلمان ہوں۔ میں ایک میلے میں کھو گیا تھا، اس وقت میری عمر 6-7 سال کی تھی۔ سکھ صاحب مجھے اپنے ساتھ لے آئے تھے۔ انہوں نے میرے والدین کو بہت ڈھونڈا لیکن وہ کہیں ملے نہیں۔ پھر میں ان کے ساتھ رہنے لگا، لیکن یہ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں میں مسلمان ہوں اور میں نے ایک مسلمان گھرانے میں ہی آنکھ کھولی ہے۔ میں ان لوگوں کے کسی دینی رسم و رواج میں شامل نہیں ہوتا، نماز بھی پڑھتا ہوں اور مجھے کبھی ان لوگوں نے منع بھی نہیں کیا۔ ہاں مجھے اپنے بیٹوں کی طرح رکھتے ہیں، کبھی کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی۔ کہنے لگا اب تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ میں اس کی بات حیرت سے سن رہی تھی۔ میں نے کہا میں کیسے یقین کر لوں؟ کہنے لگا کلمہ سنا دوں؟ مجھے کلمہ بھی آتا ہے، نماز بھی آتا ہے، میں کلام پاک بھی پڑھتا ہوں، باقی سکھ صاحب خود بتا دیں گے۔ ابھی وہ بات کر ہی رہا تھا کہ جب کسی نے سین کا بلب آن کر دیا۔ ہم دونوں کو دیکھ کر منظور صاحب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ میں تو بہت بری طرح سے گھبرا گئی۔ وہ سیدھا اس نوجوان کے پاس آئے جس کا نام تک میں نہیں جانتی تھی۔ پتہ نہیں اس نے جو کہانی مجھے سنائی تھی وہ سچی تھی یا جھوٹی، لیکن منظور صاحب نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ کہنے لگے یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے ہاں مہمانوں کی بہت عزت کی جاتی ہے، تمہاری یہاں آنے کی ہمت ہوئی تو ہوئی کیسے؟ ایک شور سا مچ گیا، میرے والدین بھی آ گئے، منظور صاحب کی بیوی بھی اٹھ کر باہر آ گئی۔ بات کافی بڑھ گئی، میرے ابا بھی اسے غصے سے دیکھ رہے تھے۔ میں ماں کے پاس جا کر کھڑی ہوگی، وہ مجھ سے پوچھنے لگی تم یہاں کیا کر رہی تھی؟ میں نے کہا یہ لڑکا مجھے اٹھا کر باہر لایا تھا، کہہ رہا تھا بات کرنی ہے، یہ مجھے پریشان کر رہا تھا۔ منظور صاحب نے فون کیا تو اس کے گھر والے بھی آ گئے۔ منظور صاحب نے سکھ صاحب کو بہت برا بھلا کہا کہ ہم تو آپ پر بڑا بھروسہ کرتے تھے، آپ کے بیٹے نے جو کیا ہے بہت برا کیا ہے۔ جب انہوں نے اپنے بیٹے سے پوچھا تو کہنے لگا مجھے یہ لڑکی اچھی لگتی ہے۔ یہ سننا تھا کہ میرے باپ کا پارا ہائی ہو گیا۔ وہ کہنے لگا میں مسلمان ہوں۔ سکھ صاحب نے کہا کہ یہ لڑکا ہمیں میلے سے ملا تھا، لیکن میرے والد پھر بھی اس رشتے پر آمادہ نہیں تھے۔ وہ کہنے لگا میں اپنی بیٹی کو بہت خوش رکھوں گا، لیکن میرے باپ نے اسے بہت مارا، منظور صاحب نے بھی مارا۔ کہنے لگا آئندہ ایسا سوچنا بھی مت۔ اگلی صبح ہماری ٹرین تھی، ہم واپس پاکستان چلے گئے۔ بات آئی گئی ہو گئی، لیکن یہ واقعہ میرے لیے عجیب و غریب قسم کا تھا۔ اس بات کو 3 سال گزر گئے، میں بھول گئی تھی۔ میری والدہ کا درباروں پر بڑا یقین تھا، اس لیے جب بھی وہ کوئی منت مانگتی تھی تو پوری ہونے پر دربار پر ضرور جاتی تھی۔ میں بھی اس کے ساتھ چلی جاتی تھی۔ ابھی بھی ان کی ایک منت پوری ہوئی تھی جو میری والدہ نے اپنے گھر کے لیے مانی تھی۔ اللہ نے ہمیں اپنا گھر دیا تھا، اسی لیے ہم دربار پر حاضری کے لیے چلے گئے۔ انہی دنوں اماں میری رشتے کے لیے بھی فکر مند تھی۔ کہنے لگی اس بار تمہارے رشتے کی منت مانگوں گی۔ ہم لوگ دربار میں گئے، چادر چڑھائی۔ اماں نے وہاں پر غریبوں کو چادریں تقسیم کی۔ جیسے ہی وہاں سے واپس آنے لگے، وہاں سیڑھی پر ایک بزرگ بیٹھے تھے۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگے اے لڑکی، بڑی کٹھن زندگی ہے تیری، بڑے کالے سائے ہیں تیرے اوپر۔ یہ سن کر میری والدہ وہیں رک گئی۔ میں نے کہا اماں چلیں۔ کہنے لگی نہیں رکو، مجھے اس بزرگ سے بات کرنی ہے۔ میں نے کہا اماں یہ لوگ صرف پیسے بچانے کے لیے یہ سب کرتے ہیں، چلیں یہاں سے۔ میری ماں کا ان باتوں پر کچھ زیادہ ہی یقین تھا۔ وہ بزرگ کے پاس بیٹھ گئی جو ہرا چولا پہنے ہوئے تھا۔
गले में तस्बीह थी, हाथों में अंगूठियां थी, आंखों में सुर्खी, बाल लंबे और बिखरे हुए थे और मुझे ही देखे जा रहा था। अम्मा कहने लगी, बुजुर्गो, आपने मेरी बेटी के बारे में कुछ कहा? वो कहने लगा, हाँ, ये तेरी बेटी है ना? तेरी ये बेटी बच नहीं पाएगी। इसकी जिंदगी में सहरा ही सहरा है, धूप है, सफर है, मंजिल नहीं है। मेरी माँ ये सुनकर परेशान हो गई। मैंने कहा, अम्मा चले यहाँ से। कहने लगा, जा जा, सारी जिंदगी तेरी यूं ही गुजरेगी, बेमुराद रहेगी। मेरी माँ कहने लगी, आप मुझे कोई सदका खैरात बता दें ताकि मेरी बेटी का अच्छी जगह रिश्ता हो। वो कहने लगा, किसी की गहरी नजरों में है, इसलिए इसका कभी भी कुछ नहीं हो सकता, लेकिन मुझे नजर नहीं आता इसे कामयाबी मिलेगी। मैंने कहा, ये ऐसे ही बोले जा रहे हैं, आप उठे यहाँ से। वो कहने लगा, मस्जिद ढा दे, मंदिर ढा दे, ध्यान दा जो कुछ ढा दे, एक बंदे दा दिल ना ढावी, रब दिलां दे विच रहिंदा। मैं उसकी ये बात समझ नहीं पाई थी। वहां से हम लोग उठ के वापस आ गए। मेरी माँ बड़ी परेशानी में घर आई थी। मैंने कहा, अम्मा आप भी किसकी बातों में आ रही हैं? कुछ दिनों बाद मेरा एक बहुत अमीर घराने से रिश्ता आया। मैं तो हैरान थी, उन लोगों को मैं पसंद कैसे आ गई। लेकिन उन लोगों को फर्क नहीं पड़ता था कि हम लोग उन लोगों के हम पल्ला नहीं है। रिश्ता तय हुआ और मेरी शादी रिजवान से हो गई। मैं अभी रुखसत होके गाड़ी में बैठकर ससुराल जा ही रही थी कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। हमारी गाड़ी का कल्लाबाजियां खाकर गिरी, गाड़ी के शीशे टूट के मैं बेहोश हो गई। जब होश आया तो यह जानकर मेरे होश उड़ गया कि रिजवान का एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। मैं अपनी शादी की रात ही बेवा हो गई थी। मेरे लिए ये बहुत बड़े सदमे की बात थी। मेरी सास मुझे सजब कदम कहने लगी ये लड़की मनहूस है। जैसे ही मेरे बेटे के नाम हुई, फौरन से मेरा बेटा मर गया। मैं इसे अपने घर में नहीं रखूंगी। मैं रोते धोते अपने घर वापस आ गई। मेरी माँ कहने लगी, मेरी बच्ची को पता नहीं किसकी नजर लग गई। मैंने अपनी इद्दत पूरी की, सोचा अपना तालीम का सिलसिला भी जारी रखूं। मेरी वालिदा को मेरी शादी की फिक्र सताई रहती थी। कहती थी कि मेरी कुंवारी बेटी को रोग लग गया। मेरी अम्मा कहने लगी, चलो एक बार दरबार जाना है। दरबार का नाम सुनकर मुझे उस बुजुर्ग की बातें याद आने लगी जो कहता था कि मेरे सर पर काले साए हैं। मैं ना चाहते हुए उस बुजुर्ग की बात के बारे में सोचने लगी। अब तो हमारे कोई घर भी नहीं आता था। कहते थे ये लड़की सबज कदम है, पहले ही दिन शोहर को खा गई। हर शख्स मुझसे नफरत करने लगा था। मेरी सहेलियां मुझे अपनी शादी में नहीं बुलाती थी। मुझे अपना आप बुरा लगने लगा था। मैं ये सोच रही थी कि पता नहीं मैंने ऐसी क्या गलती कर दी है कि मैं सबकी नजरों में मनहूस होकर रह गई हूँ। पता नहीं किसकी बददुआ लग गई है मुझे। मेरी माँ भी मेरे लिए रोती रहती थी, दुआएं करती रहती थी। मैंने घर से बाहर निकलना छोड़ दिया था। मेरी माँ एक बार फिर से दरबार से वापस आई और कहने लगी, आज मुझे वो बुजुर्ग मिले थे। मैंने कहा तो? कहने लगी, कह रहे थे अपनी बेटी की जिंदगी से काले साए दूर करना चाहती हो। कहने लगी,